जी, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज के सियासतनामे में खुश आमदीद। आज के सियासतनामे में जो खबरें शामिल होंगी उसमें सबसे पहले है डोनाल्ड लू ने जो चार्जशीट पेश कर दी है एक पीटीआई के खिलाफ, उस पर गुफ्तगू करेंगे। फिर उसके बाद सुप्रीम कोर्ट में इलेक्शन में धांधली के हवाले से जो दरख्वास्त आई है उस पर गुफ्तगू करेंगे। फिर उसके बाद अली अमीन गंडापुर साहब का एक दावा जो है वो झूठा साबित हो गया, उस पर गुफ्तगू करेंगे। और मोहसिन नकवी साहब का जो खड़ाक हुआ है इस वक्त फेडरल में, उस पर गुफ्तगू थोड़ी सी करेंगे। सबसे पहले डोनाल्ड लू जो कि पूरी सोशल मीडिया पे पीटीआई ने इसकी खिलाफ इस पर बाकायदा कंपेन की कि जी अमेरिका में जो सा वो इमरान खान के हक में जो सा वो एक मीटिंग होने जा रही है जिसके बाद वो फैसला करेंगे कि इमरान खान साहब के साथ ज्यादती हुई है और अमेरिका अपना एक प्रेशर डालेगा पाकिस्तान के ऊपर और इमरान खान साहब बाहर आ जाएंगे जेल से। पहले तो इसमें थोड़ी सी क्लैरिफिकेशन दे दूं कि ये जो कांग्रेस की एक जैली कमेटी है जिसकी एक मीटिंग होती है, और ये मैं इससे पहले भी इस ब्लॉग में बता चुका हूँ अपने एक व्लॉग में कि पीटीआई ने बकायदा फंड के थ्रू वहाँ पे एक फर्म को हायर किया, पीआर फर्म को हायर किया जिसने लॉबिंग की, और लॉबिंग के नतीजे में उसने वहाँ के जो सेनेटर थे उनको कायल किया कि पाकिस्तान में वो मुदाखलत करें, एक मीटिंग करें, और उसके बाद उस मीटिंग की जो उनसी है वो फाइंडिंग्स को, मिनट्स को अमेरिका के सेनेट में डिस्कस किया जाए और अमेरिका जो है वो पाकिस्तान पर प्रेशर डाले, क्योंकि इमरान खान साहब के साथ बहुत बड़ी ज्यादती हो रही है, ह्यूमन राइट्स की वायलेशंस हो रही हैं, धांधली हुई है। अमेरिका अपना असर रसूख जो है वो पाकिस्तान पर दबाव डाले, जिसके नतीजे में इमरान खान साहब जो है वो बाहर आ जाएंगे। अब ये जो जेली कमेटी जिसमें मैं 4-5 मुश्किल से लोग शामिल होंगे, वीडियो में भी आप देख सकते हैं डोनाल्ड लू अपना जो रिटर्न बयान है वो पहले ही दे देते हैं, फिर उसके बाद क्रॉस क्वेश्चनिंग में वो कुछ जवाब देते हैं। तो जो इस कमेटी को लीड कर रहे थे वो उनकी भी जो सी है वो एफिलिएशन आ गई है कि वो एक इसराइली एजेंट है, और वो इसराइल की जो फ़लस्तीन के ऊपर जो ह्यूमन राइट्स की वॉयलेशन है उसको वो मानते ही नहीं है, और वो तस्लीम ही नहीं करते। वो बाकायदा इसराइल को सपोर्ट करते हैं, और इसराइल की बम्बार्डमेंट को उन्होंने उसके हक में बाकायदा जो सी है वो तहरीकें भी चलाई हुई हैं। तो ये इस किस्म का माइंडसेट का बंदा उस कमेटी को लीड कर रहा था। इट मींस कि इट वाज अ प्रो इजराइली एक ग्रुप था जिसने सारी जो सी है कमेटी को और इस मीटिंग को कंडक्ट किया। अब इसमें डोनाल्ड लू साहब पेश होते हैं, उससे उसमें क्रॉस क्वेश्चनिंग भी होती है। रिटर्न बयान वो पहले ही दे चुके थे। उस क्रॉस क्वेश्चनिंग में वो कैटेगोरिकली कहते हैं कि इमरान खान लायर है और उसने साइफर के बारे में झूठ बोला। और उधर जो बैठे जो लोग, जो जाहिर है पीटीआई ने एक हवा बनाया हुआ था, इनके कुछ यूथिये भी गए हुए थे और कुछ गोरे भी उन्होंने पकड़ के 4-5। हालांकि मुझे समझ नहीं आती अमेरिकन को इमरान खान से क्यों इतनी मोहब्बत है। उसमें एक बुढ़ी माई उठती है जिसने फ्री लिखा हुआ है और 804 बनाया हुआ है एक हाथ पे, और एक हाथ पे फ्री लिखा हुआ है, वो नारा लगाती है फ्री इमरान खान, फ्री इमरान खान। और कोई यूथिये 2-3 बीच में इंटरप्ट करते हैं, लायर लायर बोलते हैं। वीडियोज हैं, ये सोशल मीडिया पे मौजूद है। उनको वो उठा के बाहर फेंक देते हैं। जो 3-4 खलर डालते हैं वो समझते हैं ये पाकिस्तान की पार्लियामेंट है, मछली मंडी है, यहाँ पे जो मर्जी बकवास करो। उन 3-4 यूथियों को, मैं मुश्किल से 3 यूथी होते हैं, उनको वो आइडेंटिफाई करते हैं। बीच में वो बुढ़ी माई भी होती है जिसको समझ नहीं आ रहा, मुझे समझ नहीं आई कि उस माई को किस, पता ही नहीं है इमरान खान का डायनामिक्स का नहीं पता, वो किस चीज़ पे कह रही है कि फ्री इमरान खान। तो बहरहाल उनको उठा के वो बाहर फेंक देते हैं, और उसके बाद वो हेयरिंग जो सी है वो कंटिन्यू रहती है। इनकी बदतमीजी का आलम अमेरिका में भी जा चुका है। इनको तमीज़ ही नहीं है कि एक मीटिंग हो रही है उसमें आप अपने रिमार्क्स क्यों दे रहे हैं। जो लोग इस पर असरअंदाज होना है उनको लेट देम डू, वो जो वो कर रहे हैं। इतनी तहजीब याफ्ता कंट्री में जाके भी इनको शर्म नहीं है कि वहाँ पे क्या मैनरिज्म रखना। बहरहाल
وہ یوتھیا فیکٹر وہ بڈھی مائی میں بھی آ گیا، ان کے ساتھ ظاہر رہتی ہوں گے، کچھ چائے کافی کھانا پینا انہوں نے کہا ہوگا آپ کو کروائیں گے ہم، اور اس کو بھی وہ لے گئے، اس کو بھی انہوں نے اٹھا کے باہر پھینک دیا۔ میٹنگ چلتی ہے، کنٹینیو رہتی ہے، جس میں ڈونلڈ لو صاحب یہ کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب جو ان سے ہیں وہ جھوٹے ہیں، انہوں نے جھوٹ بولا ہے، سائفر جو ان سا ہے اس میں کوئی سازش کا ورڈ یوز نہیں کیا میں نے، اور اس طرح کی کوئی بات نہیں ہوئی۔ بہرحال پی ٹی آئی اس کے بعد ایک پروپیگنڈا کرتی ہے جی، کچھ کہہ رہے جی ڈونلڈ لو جو ان سا ہے وہ سچ سا، اس کا بیانیہ جو ان سا ہے وہ عمران خان کے بیانیے کو تقویت دیتا ہے۔ بابر امان صاحب کا بیان ہے یہ، اور جو اس وقت پارٹی کے چیئرمین ہیں گوہر خان صاحب، وہ بیان دیتے ہیں کہ ہم ڈونلڈ لو کے خلاف کارروائی کریں گے، اس نے اسد مجید کو بلانا چاہیے تھا، اس سے پوچھنا چاہیے تھا، سائفر ایک حقیقت ہے، اور یہ جو ان سا عمران خان کے ساتھ جو ان سا انہوں نے جو ان سا وہ زیادتی کی ہے۔ اب سائفر کے معاملے میں یہ چیز سپریم کورٹ میں پاکستان کی سلامتی کونسل کی میٹنگز میں سائفر کو کبھی کسی نے ڈنائی نہیں کیا، سائفر واقعی ایک حقیقت ہے، آپ کیوں لوگوں کو گمراہ کر رہے ہیں اس چیز سے؟ سائفر ایک حقیقت ہے، ڈونلڈ لو بھی اس چیز کو مان رہا ہے، میٹنگ کو بھی مان رہا ہے، اسد مجید کے ساتھ جو میٹنگ ہوئی، لیکن اس سائفر کی میٹنگ کو سازش کا رنگ جو دیا جا رہا ہے عمران خان کی طرف سے، وہ غلط ہے۔ اس میں کوئی ایسا ورڈ یوز نہیں ہوا، کوئی ایسی بات نہیں ہوئی جس سے یہ تاثر لیا جائے کہ یہ سازش ہوئی ہے امریکہ کی طرف سے۔ اب امریکہ میں یہ چیز انہوں نے کیٹاگوریکلی کہہ دی ہے کہ امریکہ اس میں کوئی انوالو نہیں ہے، کسی قسم کی سازش نہیں کی۔ عمران خان صاحب کا جو کچھ امیدوار ہیں جو جیتے ہیں، اور کچھ حلقوں میں جو ان سے وہ دھاندلی ضرور ہوئی ہے، لیکن اس کی تحقیقات ہونی چاہیے۔ اور باقی اس کمیٹی کے جو لیڈ کر رہے تھے، انہوں نے کہا کہ جو پاکستان میں ایمبیسڈر ہے وہ جا کے عمران خان صاحب کو ملے۔ بالکل، اگر اس کو لگ رہا ہے کہ جی عمران خان صاحب کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، کہ ان کی کوئی ہیومن رائٹس کی وائلیشن کے اوپر ہو رہی ہے، تو وہ جائیں ان سے پوچھ لیں آپ کے ساتھ کس قسم کی زیادتی ہو رہی ہے۔ دیسی ککڑ وہ کھا رہے ہیں، مطلب یاشی والی زندگی، 2 بیرک کے سیل کو انہوں نے ایک بنایا ہوا ہے، اس میں سائیکل دی ہوئی ہے ان کو جو مل رہے ہیں اس وقت، جو سہولیات مل رہی ہیں، آپ اس کو کمپیئر کریں باقی لوگوں کے ساتھ بھی، کہ اگر آپ نے واقعی انصاف کرنا ہے کہ پاکستان کی باقی جو وہاں پہ جیلوں میں لوگ رہ رہے ہیں ان کو وہ سہولیات میسر ہیں۔ عمران خان صاحب تو انصاف کی باتیں کرتے تھے، اب ان کو وہ انصاف کدھر یاد نہیں آ رہا۔ اب تو ایکوالٹی کی بات کرتے تھے، آپ امیر غریب کے فرق کی بات کرتے تھے، آپ تو اقربا پروی کی بات کرتے تھے۔ اب آپ کو نظر نہیں آ رہا آپ نے جو سہولیات لی ہوئی ہیں اور جس طرح کی چیزیں آپ مانگتے ہیں جیل میں، یہ عام قیدی کو یہ میسر ہے؟ آپ تو اپنے دانتوں کے درد کا علاج بھی کہتے ہیں کہ آپ جو سا وہ شوکت خانم سے ہوگا۔ شرم آنی چاہیے عمران خان صاحب آپ کو یہ بات کرتے ہوئے۔ یہ تحریک انصاف کا یہ ایک وتیرہ ہے کہ انہوں نے بس پروپیگنڈا ہی کرنا ہے۔ ان کو اب سمجھ نہیں آ رہی ڈونلڈ لو کی اس میٹنگ کے بعد کہ انہوں نے اس بیانیے کو لے کے کس طرف جانا ہے۔ یہ جسٹ کلو لیس ہے، سمجھ نہیں آ رہی اس کو سپورٹ کریں، سمجھ نہیں آ رہی اس کو رد کریں۔ اب سوشل میڈیا پہ ایک علیحدہ بیانیہ چل رہا ہے، اور ان کے پریکٹیکل جو ان سے لوگ ہیں آن گراؤنڈ وہ ڈیفرنٹ باتیں کر رہے ہیں، عجیب عجیب جو ان سی ہے ان کی منطق نکل رہی ہے اس میٹنگ کے بعد، جو کہ سمجھ سے بالا تر ہے۔ بہرحال ان شارٹ پی ٹی آئی جو ان سی ہے وہ اس کیس میں بھی ان کو پسپائی ملی ہے، وہ جھوٹے ثابت ہوئے ہیں۔ سائفر نو ڈاؤٹ ایک حقیقت ہے، لیکن اس میں جو سازش کا ورڈ جو آپ یوز کرتے ہیں بار بار، وہ غلط ہے۔ سازش بالکل نہیں ہوئی، اس طرح کے مراسلے آتے رہتے ہیں، میٹنگز ہوتی رہتی ہیں، لیکن عمران خان صاحب نے اس کو ایک علیحدہ رنگ دینے کی کوشش کی۔ اگر آپ کو لگ رہا ہے امریکہ نے سازش کی ہے عمران خان صاحب، تو پھر آپ بار بار امریکہ میں ہی وہ میٹنگز، یہ کانگریس کی میٹنگز کے لیے دباؤ کیوں ڈال رہے ہیں؟ آپ ایبسلوٹلی نوٹ اب کیوں نہیں کہہ رہے؟ آپ امریکہ کی مداخلت کیوں چاہتے ہیں؟ آپ پھر آپ اسی ملک میں رہ کے ادھر اپنے بندوں کو، حسن راؤف جیسے بندوں کو
جو शहबाज गिल जैसे बंदे हैं इनको कहते हैं कि वहाँ पे लॉबिंग करें और अमेरिका को बोले पाकिस्तान पे प्रेशर डालें। एक तरफ आप कहते हैं अमेरिका ने साजिश की है और दूसरी तरफ आप उधर ही उसी कंट्री में जो उनसे है वो बाकायदा लॉबिंग कर रहे हैं और कह रहे हैं कि मुदाखलत करें और मुझे निकालें वहाँ से। बहरहाल ये बात समझ से बालातर है मेरी। अब ये केस आगे चलेगा तो फिर ये मज़ीद ये इसमें बातें खुल के आएंगी कि अब अमेरिका क्या एक्शन लेता है। जो जहाँ तक मेरी इतलात है इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ना। ये एक नॉर्मल मीटिंग, ये उनकी कोई उनकी कोई ऐसी कमेटी नहीं थी जिसने उसके बाद कोई एक्शन लेना था, या उनकी गवर्नमेंट ने कोई अपने कोई अहदाफ सेट किए हुए थे कि इसके बाद हम ये स्टेप लेंगे। ये इट वाज अ नॉर्मल मीटिंग जिसमें उन्होंने एक चीज़ डेवलप करने की कोशिश की है कि पाकिस्तान में एक्चुअली जो इंतखाबात हुए हैं उसके बाद हुआ क्या पाकिस्तान में। बहरहाल ये थी डोनाल्ड लू की सारी जो सी वो सूरत हाल। अब आते हैं धांधली केस जो सुप्रीम कोर्ट में पीटीआई की तरफ से डाला गया है कि जी इस पे एक जुडिशल कमीशन बनना चाहिए, पीटीआई से बहुत ज्यादती हुई है। अब धांधली कमीशन के से पहले मैं आपको एक हिस्ट्री में लेके जाना चाहूँगा। साइफर के केस में भी बंदयाल की कोर्ट थी, उसमें भी इमरान खान साहब की पार्टी ने ये एक पिटीशन डाली थी जो कि रद्द हो गई थी। रजिस्ट्रार की तरफ से एतराज़ात लगा के रद्द कर दी गई थी। बाद में वो एक चैम्बर की तरफ से एक गया दोबारा केस, और वो चैम्बर की जो सी है वो हेयरिंग में दोबारा वो फैज़ ईसा साहब के पास वो केस जाता है कि जुडिशल कमीशन जो सा है वो बनना चाहिए। अब जो सुप्रीम कोर्ट की जो इस पे जो स्टांस था उस वक़्त जो एतराज़ात लगे थे कि जो जुडिशल कमीशन जो सा है वो फेडरल गवर्नमेंट की तरफ से एक ऑर्डर आता है और उस पर बनता है, उनकी मर्जी से बनता है। आपको आज खुद जाके कोई मुतालबा नहीं कर सकते। ये फेडरल गवर्नमेंट इस चीज़ की जो सी है वो अप्रूवल देती है और उसके बाद ये जुडिशल कमीशन बनते हैं। लेकिन इमरान खान साहब ने की सेंस इतनी काम नहीं, ये वकीलों ने इमरान खान साहब को पागल किया हुआ है। अब ये दोबारा वकील इमरान खान साहब को खुश करने के लिए कोर्ट में ले आए हैं और मुझे 100% यकीन है ये भी रद्द होगी दरखास्त। ये आजकल में फैसला आ जाएगा कि आप ये दरखास्त जो सा है ये फेडरल गवर्नमेंट के पास लेके जाएं, वो एक अप्रूवल देगी। जब तक वो अप्रूवल नहीं देगी जुडिशल कमीशन नहीं बन सकता, क्योंकि ये फेडरल गवर्नमेंट के कहने पे बनता है। अब ये वकीलों की पार्टी है, आप अंदाज़ा लगाएं ये वकीलों की पार्टी है और वकीलों को समझ नहीं आ रही कि करना क्या है। ये उनकी जॉब्स हैं, ये उनका ज़रिया माश है और यही उनकी सियासत का एक ज़रिया है जिसकी वजह से वो पार्लियामेंट में आए हैं, इमरान खान के इर्द गिर्द बैठे हुए हैं। और लेकिन वो इमरान खान साहब को खुश करने के लिए वो एक खबर ले जाते हैं जी हमने ये भी कर दिया ये भी कर दिया, लेकिन कारकर्दगी 0/0 है। ये कानून दान है और उनका ये हाल है, इनको पता नहीं है कि कानून क्या कहता है इस बारे में। और ये डिफरेंट उसमें प्रे भी इनकी मंतक से बाहर है। अब ये कहते हैं जी जुडिशल कमीशन बने और साथ ही ये जो गवर्नमेंट्स है इनको जो उनसा है वो घर भेज दिया जाए और ये जो उनसा है इनको मुअत्तल किया जाए, प्राइम मिनिस्टर को, चीफ मिनिस्टर्स को। अब मुझे बताएं अगर आपकी ये प्रेम मान ली जाए तो आप ये भी बता दें कि फिर इनके बाद गवर्नमेंट चलाएगा कौन, पाकिस्तान की रियासत चलेगी कैसे, आईएमएफ के मामलात किस तरह चलेंगे। आप शहबाज शरीफ को भी घर भेज दें, मरीम नवाज को भी भेज दें, तो वो नाम भी दे दें जो इसके बाद आके बैठेंगे, बुज़दार साहब या परवेज़ इलाही साहब जो आपके कैंडिडेट है। इस वक्त पता ही कोई नहीं है वो किधर है, जिंदा है मर गए हैं, तो वो नाम भी दे दें। इस मुल्क को चलाना कैसे है। अगर आपने ये मंतक तो दे दी कि ये जुडिशल कमीशन भी बनाए, साथ में इनको फारग भी करें। मतलब अजीब सी ये बातें करते हैं जिनको सुनकर और देखकर हंसी आती है। बहरहाल अब उसके बाद आते हैं आज की जो आखिरी खबर है। अली अमीन गंडापुर साहब जो उनसे हैं वो झूठ पर झूठ बोल रहे हैं और उनको समझ नहीं आ रही कि उन्होंने वो तसादम की तरफ जाना है या उन्होंने इस वफाक के साथ मिलकर चलना। क्योंकि एक तरफ इमरान खान साहब खड़े हैं, एक तरफ उनको अपनी चीफ मिनिस्ट्री प्यारी है,
تو وہ ان بٹوین ہے، کبھی وہ اس طرف چلے جاتے ہیں، کبھی وہ بہت زیادہ ہاش ہو جاتے ہیں۔ بہرحال ان کا ایک دعویٰ تھا کہ جی میں نے سمری جو سی ہے وہ بھیج دی ہے شہباز شریف صاحب کو، جس میں 3 نام میں نے ان کے کہنے پہ بھیجے ہیں۔ ایک شہزاد بنگش صاحب ہیں، منیر اعظم صاحب ہیں، اور شہاب علی شاہ۔ یہ 3 نام میں نے سیکٹری اسٹیبلشمنٹ کو بھیج دی ہیں، لیکن ابھی بھی اس کے باوجود جو ان سے وہ اپروول نہیں ہو رہی شہاب علی شاہ کی۔ اب اسٹیبلشمنٹ ڈویژن نے اس چیز کو کنفرم کیا ہے، انہوں نے کیٹیگوریلی اس چیز کو ڈینائڈ کیا ہے کہ ابھی تک ان کو کوئی درخواست موصول نہیں ہوئی چیف منسٹر صاحب کی طرف سے۔ اب یہ ایک جھوٹ ہے جو امین گنڈا پور میڈیا پہ آ کے بول رہے ہیں، اور یہ ثابت ہو گیا۔ اب یہ درخواست پتہ نہیں انہوں نے ڈیالہ جیل بھیج دیا، جو وہ سمجھ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب پرائم منسٹر ہیں، ان کی کسی کیبنٹ کو بھیج دیا انہوں نے۔ فی الحال جو اسلام آباد میں جو اسٹیبلشمنٹ ڈویژن ہے اس کو یہ درخواست موصول نہیں ہوئی، اور علی امین گنڈا پور جو ان سے ہیں وہ جھوٹے ثابت ہو گئے۔ اب محسن نقوی صاحب نے بھی کھڑاک شروع کر دی ہیں جیسے ہی وہ وزارت داخلہ میں آئے ہیں، اور ان کے بارے میں اب کہا جا رہا ہے انہوں نے ایک میٹنگ کال کی بڑی ہائیسٹ لیول کی، جس میں انہوں نے بجلی چوروں اور اس کے علاوہ سائبر کرائم اور جو لوگ گیس کی چوری کرتے ہیں اس میں انہوں نے ایف آئی اے کو انوالو کر لیا۔ اب وہ کمیٹی کی جو فائنڈنگز آئی ہیں اس میں انہوں نے ایف آئی اے کو اختیار دیا ہے کہ وہ ان لوگوں کو پکڑیں، اور یہ میسو چوری اربوں میں ہے، تقریباً 1500 ارب کی چوری ہے بجلی کی، جو پاکستان کے جو ان سے ہے وہ اس وقت جو خسارے میں شامل ہے۔ اتنی چوری ہو رہی ہے اور ہائیسٹ لیول پہ بھی ہو رہی ہے، اور سب سے زیادہ شکایات کے پی کی میں ہے اور بلوچستان میں، اور پھر کراچی اور پنجاب۔ بہرحال اب یہ اختیارات دے دیے گئے ہیں ان کو کہ ان کو پکڑو اور ان کے اوپر کیس مقدمے بناؤ، اور کوئی فیس نہیں دیکھا جائے گا، اس میں جو بھی انوالو ہوا اس کو سخت سے سخت اس کے خلاف ایکشن لیا جائے گا۔ اب محسن نقوی صاحب جو ان سے ہیں وہ فل ان ایکشن ہے، انہوں نے سائبر کرائم کے جو کیسز ہیں ان کو بھی اب ڈیل کرنا ہے، یہ جو جھوٹا پروپیگنڈا کرتے ہیں، اور ہنڈی کے ذریعے ایک پیسہ آتا ہے پاکستان میں جو عمران خان صاحب اکثر کہتے ہیں کہ اس پاکستان کو سپورٹ مت کرو، ہنڈی کے ذریعے پیسہ بھیجو، اس پر بھی انہوں نے بات کی، اور گیس چوری اور بجلی چوری کے اوپر بھی انہوں نے ایف آئی آر کو ہدایت دی ہیں، اور اس کے اوپر کریک ڈاؤن شروع ہو گیا۔ سوشل میڈیا پہ فوٹیجز آ رہی ہیں کہ جی فلانی جگہ پہ ایف آئی اے کی ریٹ ہوئی ہے، فلانی جگہ پہ۔ اب یہ آنے والے وقتوں میں اب یہ چیزیں بھی آپ کو کم ہوتی نظر آئیں گی، ہنڈی کا کاروبار سے منسلک جو لوگ ہیں وہ بھی پکڑے جائیں گے، گینگ جو پریڈ کر رہے ہیں، بجلی چوری کے کیسز بھی سامنے آئیں گے، اور پھر اس کے بعد جو گیس چوری ہوتی ہے اس کے کیسز بھی سامنے آئیں گے، کیونکہ محسن نقوی جو ان سے ہیں وہ ان ایکشن ہے، اور وہ کسی سے ڈر نہیں رہے، ان کے پیچھے پوری سپورٹ ہے، ان کے پیچھے اسٹیبلشمنٹ ہے، اس کے پیچھے ان کا پرائم منسٹر کھڑا ہوا ہے، اور لگ ایسے رہا ہے کہ اس میں بھی اب آپ کو بڑے بڑے جو ان سے ہیں وہ نام جو ان سے ہیں وہ گرفتار ہوتے ہوئے نظر آئیں گے۔ بہت شکریہ۔